अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारी आज की वीडियो का मौजू है मोहम्मद कवी खान। उम्मीद करता हूँ हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। मजीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को जरूर दबाएं। शुक्रिया। मोहम्मद कवी खान की तारीख पैदाइश 13 नवंबर 1942 थी। वो शाहजहांपुर हिंदुस्तान में पैदा हुए। इस हवाले से अक्सर जगह पेशावर को पैदाइश लिखा और बताया गया है, मगर दुरुस्त जाए पैदाइश की तस्दीक उनके अपने एक इंटरव्यू से होती है जो कुछ अर्सा पहले ही उन्होंने साजिद हसन को दिया था। उसके मुताबिक पेशावर उनका मकाम पैदाइश नहीं बल्कि वो शाहजहांपुर में पैदा हुए। उनके वालिद मोहम्मद नकी खान पुलिस के महकमे से वाबस्ता थे। क्या में पाकिस्तान के वक्त उन्होंने हिजरत की तो मोहम्मद कवी खान चंद बरस के थे, लेकिन फिर भी उनको हिजरत के लहूलुहान मनाजर याद है। उनकी याददाश्त में हिजरत की सऊबतें नक्श रही। पाकिस्तान में उनके वालिदैन ने पेशावर को अपना मस्कन बनाया और वहीं कवी खान ने गवर्नमेंट हाई स्कूल से और फिर एडवर्ड कॉलेज से तालीमी सफर मुकम्मल किया और अपने अंदर के फनकार का ताकुब भी करते रहे। उनके बड़े भाई भी रेडियो पाकिस्तान पेशावर के लिए लिखा करते थे और एडवर्ड कॉलेज पेशावर में अंग्रेजी के प्रोफेसर भी थे। उनको गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में मुलाजमत मिली तो वो अहले खाना के हमरा पेशावर से लाहौर मुंतकिल हुए, जिसकी वजह से मोहम्मद कवी खान को भी लाहौर में सुकूनत इख्तियार करना पड़ी, जो अदाकारी के शौक के लिए उनके हक में फायदेमंद साबित हुई। कवी खान में बचपन से अखबार पढ़ने की आदत पुख्ता थी। वो जब तीसरी जमात में थे तो घर वालों को अखबार बुलंद आवाज में पढ़कर सुनाया करते थे। वो स्कूल और कॉलेज में होने वाले ड्रामों में हिस्सा लेते थे, जिसकी वजह से रेडियो से रगबत हुई और थिएटर की तरफ भी माइल हुए। उनकी शादी 1968 में नाहिद कवी खान से हुई। उनके 2 बेटे और 2 बेटियां हैं। सब बैरून मुल्क मुकीम हैं। उनके दोनों बेटों अदनान कवी और मेहरान कवी ने भी शोबिज में किस्मत आजमाई की, लेकिन खातर खा कामयाबी हासिल ना कर सके। वो दोनों कनाडा में ही मुकीम है, जहाँ मोहम्मद कवी खान की रहलत हुई। उनका आबाई घर पेशावर की मशहूर और तारीखी मस्जिद महाबत खान के करीब था। वहाँ उनके एक पड़ोसी और उस वक्त के रेडियो के मशहूर आर्टिस्ट शेख शरीफ रहा करते थे। उनके तवसत से आप रेडियो पेशावर से मुंसलिक हुए। उस वक्त उनकी उम्र 6 बरस थी। इस तरह पढ़ाई और रेडियो का काम साथ साथ जारी रहा ता वक्त यह कि अब लाहौर मुंतकिल हो गए। यहाँ पहुंचकर भी रेडियो से ताल्लुक बरकरार रखा और स्टेज थिएटर से भी वाबस्ता हो गए। अदाकारी का सिलसिला धीरे धीरे बढ़ता गया और इस दौरान उनको फिल्म में काम करने की पेशकश हुई। इसके बाद तो उनके लिए शोहरत के दरवाजे खुल गए, मगर हकीकी शोहरत उनको टेलीविजन से मिली, क्योंकि अब पाकिस्तान टेलीविजन पर नशर होने वाले पहले ड्रामे के हीरो थे। मोहम्मद कवी खान की शोहरत का पहला जीना रेडियो था। उन्होंने रेडियो पाकिस्तान पेशावर से बतौर चाइल्ड एक्टर अपने काम की इब्तिदा की। उन्होंने वहाँ उस वक्त की तमाम बड़ी शख्सियात को करीब से देखा और ज़बानो बयान, तलफ्फुज़, गुफ्तगू का तौर तरीका, सदाकारी का फन सीख कर कामिल हुए। अपने महल्ले के मशहूर रेडियो फनकार शेख शरीफ के इंतखाब को दुरुस्त साबित करते हुए अपने अंदर के फनकार को दिलजमी से दरियाफ्त किया। उनकी यादों में मारूफ शायर अहमद फराज से होने वाली मुलाकातों का धुंधला अक्स भी है। जब अहमद फराज रेडियो पाकिस्तान पेशावर मरकज के लिए स्क्रिप्ट लिखते थे और मोहम्मद कवी खान ने उनके लिखे हुए कई स्क्रिप्ट पर अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए। इसके बाद यह सिलसिला रेडियो पाकिस्तान लाहौर मरकज और दिग्गर कई शहरों के मराकज तक जारी रहा। ये वो जमाना है जब उन्होंने हकीकी मायनों में अपने अंदर के अदाकार से काम लेना शुरू किया। उस जमाने में रेडियो की तरबियत भी उनके बहुत काम आई और सिर्फ यही नहीं बल्कि स्टेज पर हाजरीन के सामने अदाकारी करने से उनके अंदर एक ऐसा एतमाद पैदा हुआ जिसने उनको दिगर फनी मीडियम में मजबूती फराहम की। उनके ख्याल में रेडियो और स्टेज 2 ऐसी जगह हैं जहां काम करने वाले अदाकार को कुंदन होने का मौका मिलता है। वो अक्सर कहा करते थे कि एक उम्दा फनकार को ये खबर होनी चाहिए कि रेडियो के ड्रामे, थिएटर के किरदार, टेलीविजन की कहानियों और फिल्म के बड़े पर्दे पर अदाकारी में कब, कहां, किस तौर से काम करना है। उनको ये फर्क इन तमाम फनी मीडियम्स में काम करने के बाद मालूम हुआ, लेकिन स्टेज को कलीदी अहमियत हासिल रही क्योंकि यहीं से उनके लिए फिल्मी सनत का दरवाजा खुला और टेलीविजन की तरफ जाने वाली राहें हमवार हुई। पाकिस्तान में 26 नवंबर 1964 वो यादगार तारीख है जब टेलीविजन का क़याम अमल में आया। इस तारीख के ठीक 2 दिन बाद पाकिस्तान टेलीविजन से पहला ड्रामा नशर होना था जिसके हीरो मोहम्मद कवी खान थे। इस ड्रामे का नाम नजराना था, जिसके प्रोड्यूसर फजल कमाल थे, जबकि नजमा फारूकी ने उसे लिखा था। कवी खान इस वक्त से लेकर तादमे मर्ग टेलीविजन ड्रामा सनत में काम करते रहे। ये अरसा लगभग 7 दहाइयों पर मुश्तमिल अरसा है। इस मीडियम में उनको सबसे ज्यादा शोहरत 1980 की दहाई में पाकिस्तान टेलीविजन से नशर होने वाले ड्रामे अंधेरा उजाला से मिली। उन्होंने 1990 की दहाई में एक ड्रामे के लिए मिर्जा गालिब का किरदार भी निभाया और इस किरदार को भी अमर कर दिया। उनके चंद दिगर मकबूल ड्रामों में लाखों में 3, दहलीज, अलिफ नून, फिशार, मिर्जा एंड सन्स, अंगारवादी, आशियाना, रेजा रेजा और उड़ान वगैरह शामिल है। माजी करीब के ड्रामों में दास्तान,
دل موم کا دیا، خانی، صدقے تمہارے، میرا قاتل میرا دلدار وغیرہ شامل ہیں۔ ان کے علاوہ بہت سارے طویل اور مختصر دورانیے کے کھیلوں میں بھی انہوں نے اپنے فن کا جادو جگایا۔ گزشتہ برس 2022 میں ان کے 2 ڈرامے پہچان اور میری شہزادی آن ایئر تھے۔ پاکستانی فلمی صنعت میں محمد کبھی خان نے 1960 کی دہائی میں قدم رکھا۔ انہوں نے دلجیت مرزا کی فلم رواج میں پہلی مرتبہ بطور اداکار ہی کام نہیں کیا بلکہ وہ اس فلم کے نائب ہدایت کار بھی تھے۔ یہ فلم 1965 میں ریلیز ہوئی تھی۔ ان کی ابتدائی فلموں میں بہو رانی وہ فلم تھی جس سے ان کو فلمی دنیا میں مقبولیت ملنا شروع ہوئی۔ اس فلم پر انہیں بہترین معاون اداکار کا نگار ایوارڈ بھی دیا گیا۔ انہوں نے اس فلم میں محمد علی اور زیبا کے ساتھ اداکاری کے جوہر دکھائے۔ فلمی صنعت میں بھی ان کے کام کرنے کا عرصہ تقریباً 7 دہائیوں پر مشتمل رہا، جس میں انہوں نے 200 فلموں میں کام کیا۔ وہ اپنے وقت کی چند مشہور اداکاراؤں کے ساتھ بطور ہیرو بھی آئے، جن میں دیبا، بابرا شریف، زیبا اور دیگر شامل ہیں، لیکن انہوں نے زیادہ کام ثانوی کرداروں ہی میں کیا۔ فلمی دنیا میں ان کو جو مقام ملنا چاہیے تھا وہ انہیں حاصل نہ ہو سکا۔ یہی وجہ ہے کہ پھر اپنے کیریئر میں آگے چل کر انہوں نے ڈرامہ کی صنعت پر توجہ مرکوز کر لی۔ محمد کبھی خان کا فلم سے وابستگی کا عالم یہ تھا کہ انہوں نے صرف اداکاری سے تسکین حاصل نہیں کی بلکہ درجن بھر فلمیں پروڈیوس بھی کی اور 1975 میں ریلیز ہونے والی ایک فلم روشنی کی ہدایت کاری کے فرائض بھی انجام دیے۔ انہوں نے جن فلموں کو بطور پروڈیوسر بنایا ان میں پہلی فلم ان کی مادری زبان پشتو میں تھی۔ اس فلم کا نام ماہ جینے تھا اور اس کی ریلیز کا سال 1972 ہے۔ اس فلم میں ان کے ساتھ آصف خان بھی ہیرو تھے۔ ان کی بنائی ہوئی دیگر فلموں میں مسٹر بدھو، بے ایمان 1973، منجی کتھے ڈاواں، نیلام 1974، روشنی 1975، جوانی دیوانی 1977، چوری چوری 1989، پاسبان 1982، گرفتاری 1986 اور ماں بنی دونل 1988 شامل ہیں۔ انہوں نے ماضی میں جن فلموں میں اداکاری کی ان میں سے چند معروف فلموں میں محبت زندگی ہے، ٹائیگر گینگ، سوسائٹی گرل، سرفروش، کالے چور، آج اور کل، سائمہ، بیگم جان، ناگمنی، رانگ نمبر، انٹرنیشنل لٹیرے، سر کٹا انسان، پری، قائد اعظم زندہ باد اور دیگر شامل ہیں۔ ان کی زندگی کی آخری مختصر فلم نانو اور میں نے بھی کئی بین الاقوامی فلمی میلوں میں توجہ حاصل کی۔ اس میں انہوں نے کمال اداکاری کا مظاہرہ کیا تھا۔ ابھی ان کا کیا ہوا کام کافی نمائش کے لیے پذیر ہونا باقی ہے۔ ان فلموں کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ انہوں نے فلمی صنعت میں ہر طور کی فلم سازی کو تخلیق کیا اور کوشش کی کہ بطور فلم ساز اپنے قدم جما سکیں، لیکن اس شعبے میں قسمت نے ان کا ساتھ نہ دیا۔ یہ بدنصیبی ان کی زندگی کے اختتام تک ان کا پیچھا کرتی رہی۔ ان کی زندگی کی آخری فیچر فلم ایک انگریزی اور بین الاقوامی فلم آئی ول میٹ یو ود تھی، جس میں انہوں نے پاکستانی نژاد امریکی اداکار فارہان طاہر کے ساتھ بہترین کردار نبھایا۔ تاہم اس فلم کو پاکستان میں نمائش کی اجازت نہ مل سکی۔ وہ اس فلم میں کام کر کے بے حد خوش تھے۔ پاکستان میں نمائش پذیر ہونے والی ان کی آخری فلم قائد اعظم زندہ باد تھی۔ محمد کبھی خان اس حوالے سے خوش نصیب رہے کہ ان کے کام کا اعتراف ان کی زندگی میں بارہا کیا جاتا رہا۔ وہ پاکستان ٹیلی ویژن کے پہلے فنکار تھے جن کو صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی ملا، پھر ستارہ امتیاز بھی وصول کیا۔ انہوں نے ریڈیو پاکستان اور پاکستان ٹیلی ویژن کے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ بھی ملے۔ انہوں نے پاکستانی فلمی صنعت میں آسکر ایوارڈ جیسی اہمیت رکھنے والے نگار ایوارڈ بھی 3 بار حاصل کیا۔ پاکستانی میڈیا میں بھی ان کی خدمات کا اعتراف بارہا کیا جاتا رہا۔ عوامی سطح پر بھی ان کو پذیرائی ملتی رہی۔ ابھی حال ہی میں آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی نے ان کو خراج تحسین پیش کرنے کی غرض سے ایک تقریب کا انعقاد کیا، جس میں ان کے ساتھی فنکاروں نے بھی ان کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کیا، جبکہ صدر آرٹس کونسل احمد شاہ نے خصوصی مکالمہ بھی کیا۔ اس کے علاوہ ان کے بے شمار انٹرویوز ان کی زندگی، شخصیت اور فن کے نکھار کو بیان کرتے ہیں۔ پاکستان کے ثقافتی ادوار میں جب بھی ٹیلی ویژن اور فلم کے سنہری ادوار کا تذکرہ ہوگا تو محمد کبھی خان کا نام سر فہرست ہوگا۔ پاکستانی ڈرامہ صنعت کے پہلے مرکزی اداکار ہیرو جن کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکے گا۔ وہ اپنی ذات میں صرف ایک فنکار ہی نہیں تھے بلکہ اداکاری کے فن کا عہدے زریں تھے، کیونکہ انہوں نے ایک کام کرنے کے علاوہ کوئی کام کیا ہی نہیں۔ وہ یہ طے کر چکے تھے کوئی شعبے میں ہی بام عروج تک پہنچیں گے اور ایسا ہی ہوا، اور انہوں نے اپنے فن میں بلندی کو چھوا اور پاکستان کے ثقافتی تاریخ کا ایک عہد ثابت ہوئے۔ ان کے جانے سے دل بے حد اداس ہے۔